सबीली अदउ इल्लाह, अगर दावत के नाम पर आदमी किसी की फिक्र, किसी की बात, किसी का निज़ाम, किसी का सिस्टम फैलाता है तो वह दावत नहीं, चाहे वह दीन के नाम पर। दावत इल्लाह, अल्लाह ताला ने इसको मुतय्यन कर दिया। तो दावत जब आदमी देवे तो अल्लाह के कलाम की तरफ बुलाए, अल्लाह के नबी की हदीस की तरफ बुलाए। दूसरा मतलब ये हुआ कि जो शख्स अल्लाह की तरफ बुला रहा है वो नबी का फरमाबरदार है, और जो किसी और की तरफ दावत दे रहा है वो नबी का फरमाबरदार अपने आप को कितना भी कहे। लेकिन कुरान ने ये फैसला कर दिया कि फरमाबरदार कौन से दाई है, किनको दाई माना जाएगा। कुरान में जितने भी वाकयात अल्लाह ने बयान किए, हर वाकये में अल्लाह ने बेशुमार इबरत और नसीहत बयान की, लेकिन किसके लिए? अक्ल वालों के लिए, जो दिमाग का इस्तेमाल करे, किस्सा कहानी समझ करके ना पड़े, और करे, तदब्बुर करे, अक्ल का इस्तेमाल करे उसका। देखिए दुनिया तो तबाह हुई, आखिरत भी तबाही। तो अल्लाह ताला कहता है परहेजगार मुत्तकी आदमी के लिए आखिरत क्या है। शैतानुर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हाज़िही सबीली अदउ इल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी व सुब्हानल्लाहि व मा अना मिनल मुशरिकीन व मा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम मिन अहलिल क़ुरा अफलम यसीरू फिल अर्ज़ि फयंज़ुरू कैफ़ काना आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वला दारुल आख़िरति ख़ैर लिल्लज़ीना इत्तक़ौ अफ़ला तअक़िलून हत्ता इज़ा इस्तयअसर रुसुलु व ज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू जाअहुम नस्रुना फनुज्जिया मन नशा वला युरद्दु बअसना अनिल क़ौमिल मुजरिमीन लक़द कान फ़ी क़ससिहिम इब्रतुल लिउलिल अलबाब मा कान हदीसन युफ़्तरा वलाकिन तस्दीक़ अल्लज़ी बैन यदैहि व तफ़सील कुल्लि शैइन व हुदन व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून। आप कह दीजिए कि मेरी राह यही है, मैं और मेरे फरमाबरदार अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं पूरे यकीन और एतमाद के साथ, और अल्लाह पाक है और मैं मुशरिकों में से नहीं हूँ। आपसे पहले हमने बस्तियों वालों को में जितने रसूल भेजे सब मर्द ही थे, जिनकी तरफ हम वही नाजिल फरमाते गए। क्या ज़मीन पे चल फिर कर इन्होंने देखा नहीं कि इनसे पहले लोगों का कैसा कुछ अंजाम हुआ। यकीनन आखिरत का घर परहेजगारों के लिए बहुत ही बेहतर है, क्या फिर भी तुम नहीं समझते? यहाँ तक कि जब रसूल नाउम्मीद होने लगे और ये ख्याल करने लगे कि इन्हें झूठ कहा गया है, तो फौरन ही हमारी मदद इनके पास पहुंची, जिसे हमने चाहा उसे निजात दी गई। बात यह है कि हमारा अजाब गुनहगारों से वापस नहीं किया जाता। इनके किस्से में अक्ल वालों के लिए यकीनन नसीहत और इबरत है। ये कुरान झूठ बनाई हुई बात नहीं, बल्कि ये तस्दीक है इन किताबों की जो इससे पहले की है, और हर चीज़ को खोल खोल कर बयान करने वाला है, और अहले ईमान के लिए हिदायत वो रहमत है। कुल हाज़िही सबीली अदउ इल्लाह, आप कह दीजिए कि मेरी राह यही है और मैं फरमाबरदार अल्लाह की तरफ बुला रहा हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दावत, जो पैगाम था, और अल्लाह ताला ने जो दीन दिया, अल्लाह ताला ने इस दीन को किस तरह पेश करना है ये भी बयान करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि आप कह दीजिए मेरी राह यही है, मैं और मेरे फरमाबरदार अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, यानी अल्लाह का पैगाम अल्लाह के बंदों तक के पहुंचाना है। सबीली अदउ इल्लाह, अगर दावत के नाम पर आदमी किसी की फिक्र, किसी की बात, किसी का निज़ाम, किसी का सिस्टम फैलाता है तो वह दावत नहीं, चाहे वह दीन के नाम पर। दावत इल्लाह, अल्लाह ताला ने इसको मुतय्यन कर दिया। दूसरे मकाम पर आप पढ़ेंगे अगर, तो अल्लाह ताला ने पूरा निसाब दावत पेश कर दिया है। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाह व अमिल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, और एक और मकाम पर उसकी वजाहत फरमाई दावत इल्लाह की कि उससे अच्छा कौन है जो ये कहे कि मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। और उसके बाद दावत किस तरह दी जाए और किस चीज़ की दी जाए इसकी भी तफसील बयान की गई। इंशाअल्लाह उस मकाम पर उसको बड़ी तफसील के साथ बयान फरमाएंगे। उसमें पूरा निसाब दावत है। अल्लाह ताला ने यहाँ पर भी वजाहत की कि आपको अगर दावत देना है तो नबी
اور نبی کے فرما بردار میں اور میرے فرما بردار اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، شخصیت کی طرف نہیں بلا رہے ہیں، گروہ اور فکروں کی طرف نہیں بلا رہے ہیں، اللہ کا جو پیغام ہے، اللہ کا جو دین ہے اس کی طرف بلا رہے ہیں۔ یہ بڑی اہم چیز ہے جس کو آدمی سمجھ لے وے۔ تو دعوت جب آدمی دے وے تو اللہ کے کلام کی طرف بلائے، اللہ کے نبی کی حدیث کی طرف بلائے۔ اور اگر آپ یوں بھی غور کریں گے تو انسانوں کے اوپر سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والی جو چیز ہے آج کے دور کا بھی جو معاملہ ہے تو وہ اللہ کا کلام اور اللہ کے نبی کی حدیث ہے۔ آپ کتنی عقلی نقلی دلائل دیتے ہوئے، لیکن ایسا ہوتا ہے، بے شمار واقعات ہیں کہ آدمی کے سامنے اللہ کے کلام کی ایک آیت پڑھی جائے اس کی کیفیت بدل جاتی ہے، اس کی اثر پذیری آج بھی ایسے ہی ہے۔ ابھی آپ دیکھیے کچھ لوگوں نے باقاعدہ اس عنوان پر کتاب لکھی کہ قرآن کریم پڑھ کر کے کتنے غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا، اللہ کے کلام میں وہ تاثیر ہے۔ ڈاکٹر مورس بکائی کا واقعہ بڑا مشہور ہے، یہ بہت بڑے دائی ہیں، انہوں نے اپنے اسلام لانے کا واقعہ بیان کیا کہ شاہ فیصل سے انہوں نے کہا تھا کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا کلام؟ آپ نے کہا بالکل۔ تو کہا میں نے پڑھا ہے، مجھ کو تو ایسا کچھ نہیں لگتا ہے۔ شاہ فیصل نے کہا آپ عربی جانتے ہیں؟ کس زبان میں پڑھا ہے؟ تو کہا انگلش میں۔ تو کہا یہ تو آپ نے ترجمہ پڑھا ہے، اور ترجمہ تو آدمی کی زبان ہوتی ہے، آپ نے رب کی زبان کہاں پڑھی؟ بڑی ضدی طبیعت کے تھے، 6 مہینے میں عربی زبان سیکھی ڈاکٹر مورس بکائی نے۔ اور اس کے بعد جب انہوں نے قرآن پڑھا تو ابھی اگر زندہ ہوں گے تو 80 سے زیادہ کی عمر، تو کافی دن پہلے خبریں تھی ہو گئی تھی، زبردست اسلام کے دائیں میں قرآن پڑھا تھا۔ ایسے بے شمار واقعات ہیں اسلام پر تنقید کرنے کے لیے۔ پچھلے دنوں کیرل کی ایک خاتون صحافی، اس نے اسلام کی اسٹڈی کرنا شروع کی، اور جب اسلام کی اسٹڈی کرنا شروع کی، قرآن پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دے دی، اللہ نے سینہ کھول دیا۔ مولانا ابراہیم کلانی صاحب نے اپنی کتاب میں ایسے 250 لوگوں کا تذکرہ، وہ کہتے ہیں کہ ایسے 250 لوگوں کا مطالعے کے دوران ان کے سامنے آیا کہ انہوں نے قرآن کا مطالعہ کیا اور توحید سمجھ میں آ گئی، دین سمجھ میں آ گیا۔ سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والی چیز اللہ کا کلام ہے۔ اللہ خالق فطرت ہے، اور اللہ رب العالمین انسانی فطرت کو کون سی چیزیں اپیل کرے گی یہ بہتر جانتا ہے اللہ رب العالمین۔ اس لیے دائی کو چاہیے کہ جب وہ دعوت اللہ کے دین کی طرف بلائے تو اللہ کے کلام کی آیتیں، اور خاص طور سے جب اللہ کے کلام کی آیت کی تلاوت کرے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ نے کہا فاستعیذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ شیطان کا غلبہ ختم ہو جاتا ہے، اور قرآن سیدھا آدمی کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے۔ اور اگر عربی جملے یاد ہے تو اس کو پڑھ کر کے پھر اس کا ترجمہ کرے، بڑے زبردست و اثر پذیری اس کے اندر اللہ نے آج بھی ویسے ہی رکھی ہے۔ تو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، میں اپنے راستے کی طرف نہیں، لوگوں کے راستے کی طرف نہیں، اپنے باپ دادا کی نہیں، قبیلہ بنو ہاشم کی طرف نہیں، بلکہ میں اور میرے فرما بردار اللہ کی طرف بلا رہے ہیں۔ اس کا دوسرا مطلب یہ ہوا کہ جو شخص اللہ کی طرف بلا رہا ہے وہ نبی کا فرما بردار ہے، اور جو کسی اور کی طرف دعوت دے رہا ہے وہ نبی کا فرما بردار۔ اپنے آپ کو کتنا بھی کہے، لیکن قرآن نے یہ فیصلہ کر دیا کہ فرما بردار کون سے دائی ہے، کن کو دائی مانا جائے گا۔ پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ، علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ، یعنی بصیرت اور عقل، دلیل کی بنیاد پر۔ بصیرت بعض لوگوں نے اس کی شرح کی ہے کہ دلیل کی بنیاد پر، اور اسی کی اتباع بھی کرتے ہیں۔ اللہ پاک ہے، میں مشرکوں میں سے نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین پاک ہے، اس کی تعلیمات سب سے اعلیٰ ہے، انسان خامیوں سے پورا ہے۔ اس لیے اسی انسان کی تعلیم، اسی دماغ کی تعلیم اگر آپ دیں گے تو اس میں خامیاں آپ کو نظر آئے گی۔ اور شرک نہیں وہ کرتا ہے جو اللہ کو ماننے والا ہے۔ اللہ کے نبی نے اس کی تردید کی، وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم من اہل القری، آپ سے پہلے ہم نے بستیوں والے میں جتنے رسول بھیجے ہیں سب مرد ہی تھے۔ پوری تاریخ میں ایک بھی خاتون رسول، کسی خاتون کو اللہ رب العالمین نے رسالت دی، یہ مردوں کو عطا کیا اللہ نے۔ اللہ رب العالمین نے مردوں میں اور عورتوں میں کچھ الگ الگ چیزیں رکھی۔ مردوں کو اللہ رب العالمین نے
फजीलत दी है। अर्रिजाल क़व्वामून अला निसा, जिस्मानी एतबार से भी और दिमागी एतबार से भी दोनों में फर्क है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो बेहतर जानता है, हम उसकी मखलूक है कि किसे क्या जिम्मेदारी देना है। इसीलिए घर के बाहर की जिम्मेदारी मर्दों की है और घर के अंदर की जिम्मेदारी खवातीन की है। जो लोग ये कहते हैं कि दोनों बराबर है, एकदम गैर अकली बात है, एकदम गैर अकली बात है। इसकी बेशुमार दलीलें हैं। अभी पिछले दिनों तजुर्बा किया गया बाकायदा, एक 5 साल की बच्ची जो है उसको एक बंद कमरे में छोड़ा गया और नकली बड़ा कुत्ता, नकली जो बने होते हैं, वो हरकत दी गई उसकी, तो बिलबिला कर रोने लगी और सहारा ढूंढने लगी। यही काम एक लड़के के साथ किया गया और वहां एक डंडा रखा हुआ था प्लास्टिक का। लड़का फौरन वो डंडा लेकर के खड़ा हो गया और मुकाबले के लिए तैयार। जो लोग कहते हैं बराबर है, ये एक तजुर्बा मैं बता रहा हूं, ऐसे 10 के तजुर्बात हैं। माँ और बाप को रखा गया, लड़की के और माँ बाप के दरमियान अचानक शीशे की दीवार गिरा दी गई। अब लड़की जब जाने की कोशिश की तो उसने रुकावट देखी, तो 1-2 मरतबा कोशिश की और उसके बाद बिलबिला कर रोने लगी वो। लेकिन लड़का जो है उसने जब रुकावट देखी तो अपने हाथ से वो दीवार को मारने लगा ताकि उसको तोड़े। ये फर्क दोनों के अंदर नजर आ रहा है। ऐसे बेशुमार चीजें आपको लगेगी, वो उसका वक्त नहीं है। किसी मौके पर इंशाअल्लाह मैं उस पर मुफस्सल गुफ्तगू करूंगा। मर्द और औरत नेचुरल भी बराबर नहीं है, इसलिए आप देखेंगे दुनिया के अंदर जितने भी गेम होते हैं तो मर्दों के अलग और औरतों के अलग। ऐसा क्यों नहीं होता है कि मर्दों और औरतों में भी मुकाबला कुश्ती हो तो उसी में हो, दोनों में हो जाए क्योंकि बराबरी है। बॉक्सिंग हो तो दोनों ही में हो जाए, बराबरी है, दोनों बराबर है, तो वही कर लिया जाए। और फिर हमसे एक शख्स ने गुफ्तगू की लंबी, तो मैंने उससे कहा आप अपनी अहलिया को किचन से बाहर निकालकर सब करवाना चाहते हैं, लेकिन आप खुद आपके बच्चों को जैसे अगर लेटरिन वगैरह है तो धुलाना है, बर्तन वगैरह है, तो आप उसके कामों में अंदर जा रहे हैं। तो कहा ये मैं कैसे क्या करूंगा मौला, जब बराबर है तो करो। आप उसको अपनी ऑफिस की चेयर में बैठा करके पूरा काम अपना करवा रहे हैं, उसकी तरफ भी तो जरा सा जाओ। अगर बराबर है तो उसके ऊपर आपने अपना बोझ डाल दिया, उसका थोड़ा सा बोझ उठा कर देखो, समझ बन जाएगी। बेशुमार दलीलें दी जा सकती है, बेशुमार। दोनों बराबर नहीं है, न दिमागी न फितरत के एतबार से और न और किसी की चीज के एतबार से। उनके पर मखसूस ज्ञान होते हैं और विलादत के जो मामला होता है मुस्तकिल तकलीफ से गुजरती है, वो सब चीजें हैं। जिस्मानी एतबार से और दिमागी एतबार से उनकी फिटनेस का भी मामला रहता है। बहुत सारे सवालात हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है लोगों को हिदायत देना और लोगों को हिदायत की तरफ बुलाना और इंतहाई मुश्किल हालात से नबर्द आज़मा होना। इंतहाई मुश्किल हालात से पूरी कौम और उस वक्त के तमाम लोगों की मुखालफत तनहा झेलना और उसको झेलते हुए अपने मिशन को, अपने मकसद को हासिल करने की कोशिश जारी रखना, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है कि ये खूबी मर्दों के अंदर है। दुनिया की जितनी भी बड़ी बड़ी तहरीकें आपको देखेंगे इनकलाबी उठी है, सबके पीछे मर्द रहे हैं। सारी तहरीक बानी, आप कोई एक तहरीक ऐसी नहीं बता सकते जो इनकलाब बर्पा करने के लिए उठी हो और किसी खातून ने और खवातीन ने वो कारनामा अंजाम दिया। खैर, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जितने भी रसूल भेजे सब मर्द, जिनकी तरफ हम वही नादिल फरमाते गए। क्या जमीन पे चल फिर कर इन्होंने देखा नहीं कि इनसे पहले लोगों का अफलम यसीरू फिल अर्ज़ि फयंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल लज़ीना क़ब्लहिम व लदारुल आख़िरतु खैरुल लिल्लज़ीना इत्तक़ौ अफ़ला ताक़िलून। क्या जमीन में चल फिर कर इन्होंने देखा नहीं कि इनसे पहले के लोगों का कैसा कुछ अंजाम हुआ। पूरी जमीन पर इंसानी तारीख बिखरी पड़ी है, उजाड़ महल्लात, वो बस्तियां जहां कभी इंसान बसते थे, अल्लाह के नाजिल करदा अजाब की वजह से आज वीरान है। पहाड़ों में बनाए हुए घर, ये बेशुमार चीजें, और खास तौर से जिनसे खिताब है अहले अरब, जब ये मुल्क शाम तिजारत के लिए जाते और दूसरे खित्तों की तरफ जाते, ईरान वगैरह और शाम के वगैरह की तरफ, तो रास्ते में बहुत सारी ऐसी बस्तियां कौम आद, कौम समूद की, जिनकी ऊपर आने वाले अजाब को ये लोग बाकायदा
अपने आबा व अजदाद से सुनते आ रहे थे और उनकी दास्तानें उनके यहाँ मशहूर और मारूफ थी। अल्लाह ने कहा जमीन पे घूम फिर कर देखो कि अल्लाह ताला ने इससे पहले लोगों का कैसा कुछ अंजाम दिया। यकीनन आखिरत अगर परहेजगारों के लिए बहुत ही बेहतर है। क्या फिर भी तुम नहीं समझते? देखिए दुनिया तो तबाह हुई, आखिरत भी तबाही। तो अल्लाह ताला कहता है परहेजगार मुत्तकी आदमी के लिए आखिरत का बेहतरीन घर है। दुनिया तो नसीब और फराज के साथ चलती है, आजमाइश और इम्तिहान के साथ चलती है, धूप छांव का नाम जिंदगी है, ये तमाम चीजें चलती रहती है। लेकिन हमेशा हमेश की जिंदगी जो आखिरत है वो कामयाब हुआ जिसने उसकी फिक्र की और उसको तैयार किया। और अहले ईमान परहेजगार इसकी फिक्र करते हैं। हत्ता इज़स्तयअस रसूल वज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू जाअहुम नस्रुना फनुज्जिया मन नशा वला युरद्दु बासुना अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। यहाँ तक कि जब रसूल नाउम्मीद होने लगे, एक लंबी मुद्दत जब गुजर जाती है रसूल की मुखालफत करते हुए और अल्लाह की मदद रसूल को रहती है, अल्लाह ताला की तरफ से यह भी आता है कि हम पकड़ेंगे, हम गिरफ्त तो करेंगे, ये वार्निंग बार बार आती है। अब जब लंबी मुद्दत गुजर जाती है तो दोनों चीज है, अहले ईमान को भी ये ख्याल आने लगता है कि इतना जुल्म और तशद्दुद हो रहा है लेकिन उसके बावजूद जालिम दंदनाते फिर रहे, ख्याल आता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में साहबा किराम आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे कि अल्लाह के नबी कब आएगी अल्लाह की मदद? जुल्म मुशरिकीन मक्का का हद से ज्यादा बढ़ गया है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया अबसितुम अन तदखुलुल जन्नह वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासा वज़र्रा वज़ुलज़िलू हत्ता यक़ूल रसूल वल्लज़ीना आमनू मअहु मता नसरुल्लाह अला इन्ना नसरुल्लाहि क़रीब। क्या तुम इस समझते हो अब सिर्फ तुम तदखुलुल जन्नह की हुई जन्नत में दाखिल हो जाओगे? वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासा वज़र्रा वज़ुलज़िलू। उनसे पहले के जो लोग थे वो भगोड़ दिए गए, झोड़ दिए गए। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कुछ लोगों को बीच में से आरी से चीरा गया, लोहे की कंघियां उनके जिस्मों में दाखिल करके ऐसे खींची गई कि हड्डियों से गोश्त तो जुदा हो गया। कैसी अज़ियतनाक सजाएं थी। अगर आप पढ़ें अल्लाह ताला ने कुरान बयान फरमाया पूरा वाकया खंदक वालों का कि खंदक में आग जलाई गई, औरतें बच्चे बूढ़े जवान सबको उसमें डाल दिया गया। हत्ता यक़ूल रसूल, हत्ता के रसूल वल्लज़ीना मअहु हत्ता यक़ूल रसूल, रसूल और उनके साथी कहने लगे वल्लज़ीना मअहु मता रसूलुल्लाह अला इन्ना नसरुल्लाहि क़रीब। अल्लाह की मदद कब आए? अल्लाह ने कहा अल्लाह की मदद करीब है। जिसको हम दूर समझते हैं वो करीब होती है, अल्लाह की मशीयत होती है। जालिम जुल्म इतना ज्यादा कर लेता है कि फिर किसी की हमदर्दी उसको नहीं मिलती है। ऐसे मोड़ पर वो चला जाता है कि जब उसको सजा मिलती है तो उसका भी दिल कहता है कि वाकई मैंने तो ये सब कैसे काले करतूत थे कि ये होना था। और जो लोग उसको देखते हैं वो भी कहते हैं कि इसका अंजाम तो यही होना था, हद के बाहर हो गया था। साबित हो जाता है उसके ऊपर जुल्म, फिर हमदर्दी की कोई एक आवाज उसके हक में नहीं होती है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है और ये ख्याल करने लगे कि इन्हें झूठ कहा गया। अब जिनको कहा जा रहा है अज़ाब आ जाएगा, अज़ाब आ जाएगा, वो मुतालबा कर रही है अज़ाब, अगर सच्चे हो तो। अल्लाह इरशाद फरमाता है फौरन ही हमारी मदद इनके पास आ पहुंची। ये पूरी तारीख उड़ा कर देगी। बहुत हुआ है ऐसा, जिसे हमने चाहा उसे निजात दी गई। बात यह है कि हमारा अजाब गुनहगारों से वापस नहीं किया जाता, बस अल्लाह की मशीयत होती है। जैसे फिरौन कितनी लंबी मुद्दत तक उसने मुब्तला रखा पूरी बनी इस्माइल को। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत अता की। नबूवत की उम्र 40 साल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को छोड़कर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको बचपन ही में पालने में कलाम किया आपने और कहा इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब वजअलनी नबिय्या। ये खुसूस किया। उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम में आए
فرعون کے سامنے دعوت پیش کی کہ یہ عذاب آیا، مگر ہر مرتبہ انکار کرتا، اقرار کر لیتا ایمان کا، پھر وہی رویہ ہوتا۔ اس کے بعد اللہ نے حکم دیا اپنی قوم کو لے کر نکل جاؤ، پھر وہ دریا بر تو ہوا، پھر وہ دریا میں ڈوبا۔ کتنی لمبی مدت تھی، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ کوئی بچا سکا اس کو؟ اس کی پوری فوج کو کوئی بچا سکا؟ جو گھروں میں دندراتے ہوئے آتے تھے اور بچوں کو مار دیتے تھے، پانی جب دندراتا ہوا پہنچا ان کے حلقوم تک، ان کے اوپر، اور ان کو جب دبوچ لیا اس نے، تو کیا ہوا؟ کوئی ان کی مدد کو پہنچا؟ کوئی نہیں پہنچا۔ ہمدردی کا ایک لفظ کسی نے کہا نہیں۔ ایسے واقعات پر آدمی نظر ڈالے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہم ضرور پکڑتے ہیں، اور یہاں اگر اللہ تعالیٰ نہیں پکڑے گا تو آخرت کا عذاب بڑا شدید ہے، بڑا ہی شدید عذاب ہے۔ اور اہل ایمان، آخرت کا معاملہ پرہیزگاروں کے لیے بہت بہتر ہے۔ قیامت کے روز مجرمین کو کہیں گے، جب وہ مدد کی بھیک مانگیں گے، کیسے کیسے حالات سے دوچار ہوں گے۔ آپ پڑھیے قرآن اور حدیث، قرآن میں اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ جہنمی اہل جنت سے کہیں گے کہ تم کو اتنی نعمتیں اللہ نے دی ہیں، تھوڑا بہت ادھر ہم لوگوں کو بھی دے دو۔ بھیک مانگیں گے ان سے۔ اہل جنت کہیں گے یہ تمہارے اوپر حرام ہے، جو آج ان کو گھروں سے نکال رہے ہیں، زندگیوں سے کھیل رہے ہیں، ظلم کے انتہا کرے ہوئے ہیں، کل انہیں کے سامنے بھیک مانگیں گے۔ روز محشر جب یہ مجرم کی طرح کھڑے ہوں گے اور کوئی ہمدرد تو نہیں ہوگا، نیکوکار جن کے سیدھے ہاتھ میں نامہ اعمال ہوگا، کچھ ہی لوگوں کو بتائیں گے، وہ پوچھیں گے اسی کا انکار کرتے تھے نا، تم اپنے آپ کو آخری طاقت سمجھ رہے تھے، تم تو انتہائی مجبور اور بےکس مجرم کی طرح تم کھڑے ہو، مقدمہ تمہارے اوپر ہے، سزا کے مستحق بنے ہوئے ہو، کوئی ایک سفارش کرنے والا نہیں، کوئی ایک تمہاری طرف سے نرم گوشہ رکھنے والا نہیں، کوئی ایک نہیں جو تمہاری طرف سے کہہ سکے کہ تھوڑا سا عذاب میں ہی نرمی کی جائے نا۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اللہ کے جناب میں اللہ کے اذن و حکم کے بغیر سفارش کرے؟ وہ سفارش ہی نہیں پائیں گے۔ پہلے ہی پارے میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ہے لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب ما کان حدیثا یفترى ولکن تصدیق الذی بین یدیہ تفصیل کل شیء وہدی ورحمۃ لقوم یؤمنون لقوم یؤمنون۔ ان کے قصے میں عقل والوں کے لیے یقیناً نصیحت اور عبرت ہے۔ قرآن میں جتنے بھی واقعات اللہ نے بیان کیے ہیں، ہر واقعے میں اللہ نے بے شمار عبرت اور نصیحت بیان کی۔ آپ ایک واقعہ پڑھیے، اس میں آپ کو اصول بھی ملے گا، ضابطہ بھی ملے گا، انداز تکلم بھی ملے گا۔ رب العالمین نے اس میں مجرم اور گنہگار کا انجام، نیکوکار کا انعام بھی بیان فرمایا ہے۔ عقیدہ بھی اس میں ملے گا، ثابت قدمی بھی اس میں ملے گی، مشکلات سے لڑنے کا حوصلہ بھی ملے گا۔ یہ سب چیزیں واقعات کا بے شمار چیزیں، لیکن کس کے لیے؟ عقل والوں کے لیے، جو دماغ کا استعمال کرے، قصہ کہانی سمجھ کر کے نہ پڑھے، غور کرے، تدبر کرے، عقل کا استعمال کرے اس واقعے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا یہ قرآن جھوٹ بنائی ہوئی بات نہیں ہے، اس کی ایک ایک بات صحیح ہے۔ اب جھوٹے قصوں کے پیچھے مت پڑھو، یہ سچا ہے اس کو پڑھو، بلکہ یہ تصدیق ہے ان کتابوں کی جو اس سے پہلے کی ہیں۔ پچھلی کتابوں میں جو واقعات آئے ہیں، آپ دیکھو اللہ تعالیٰ نے ان پہ بھی نقل کی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ ہے، سورہ یوسف کی آخری آیت۔ مشرکین مکہ سے یہودیوں نے کہا جا کر پوچھو یوسف کا معاملہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا واقعہ کیسے بیان کیا کہ گھر میں جو گفتگو ہو رہی ہے ابا یعقوب سے بیٹوں کی، وہ بھی بیان کر دیا جیسے وہاں موجود ہے۔ پھر یہ لوگ جب شکار پہ لیں گے، یہ بھی کتنی تفصیل کے ساتھ، سینکڑوں سال گزر گئے۔ وہ شخص ہو جو کسی کے سامنے جس نے جانب تلمس نے طے کیا، وہ شخص جو ان کے درمیان رہا اور بڑا ہوا، کیا یہ ایک چیز کافی نہیں تھی ماننے والی کہ اتنے یقین کے ساتھ، اتنی تفصیل کے ساتھ، اتنی باریکی کے ساتھ پورا واقعہ بیان کیا؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یہ جھوٹ بنائی ہوئی بات نہیں ہے، بلکہ یہ تصدیق ہے ان کتابوں کی جس سے پہلے کی ہے۔
ہر چیز کھول کھول کر بیان کرنے والی، تمام چیزیں اس میں تفصیل کے ساتھ ہے، کھول کر بیان کیا ہے ہر چیز کو، اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کی تفصیلات نہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا نماز قائم کرو، اب اس کی پوری تفصیل یہی قرآن سے پوچھ لی تھی، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، رسول کی اطاعت کرو، پوری تفصیل آپ کو مل جائے گی، آپ کو کہیں باہر نہیں جانا ہے، قرآن کے باہر کہیں نہیں جانا ہے، جتنے معاملات ہیں ہر چیز کی تفصیلات مل جائے گی، اس لیے کہ شریعت میں سارے احکامات ہیں، اہل ایمان کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ اب اگر کوئی ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے تو کہاں سے حاصل کرے؟ سلسلے میں جا کر کے کسی سے بیعت ہو کر کے کس کہاں سے حاصل کرے؟ یہ اللہ فرما رہا ہے ہدایت حاصل کرنے کا ذریعہ اللہ کا کلام ہے، اور اسی کی طرف ہدایت کی دعوت بھی دی جاتی ہے، اسی لیے۔ اور اگر یہ ہدایت آدمی کو مل گئی، اس کے مطابق عمل کر لیا، سب سے بڑا رحم اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر یہ کیا کہ اس نے مقصد حیات کو پا لیا، اور خالق نے جس نے پیدا کیا ہے، جو تمام نعمتیں عطا کی ہے، اس نعمتوں کو دینے والے رب کو راضی کرنے والا راستہ اس نے اختیار کیا ہے۔ یہ سب سے بڑی رحمت ہے اللہ رب العالمین کی، اللہ تعالیٰ نے جو بندے کو عطا کی ہے، یہ اس قرآن کے ذریعے ملنے والی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین تیرے کلام کی آیتیں اور تیرے نبی کی حدیث کو ہمارا کردار و عمل بنا دے رب العالمین۔ الہ العالمین نیکیاں کرنے کی توفیق دے رب العالمین، گناہوں سے دور رکھ رب العالمین۔ اللہ تیرے کلام کی آیتیں اور تیرے نبی کی حدیث کو ہمارا کردار و عمل بنا دے، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔